अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब बहन खैरियत और आफियत से हैं। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। खैरियत और आफियत से रखे, दीन और ईमान वाली ज़िंदगी अता फरमाए, आमीन। सूरह यूसुफ आयत नंबर 35 इंशाअल्लाह कंटिन्यू करते हैं। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बादु, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा, अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन, रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर। तो कल बात कहाँ तक पहुंची थी कि यूसुफ अलैहिस्सलाम ने दुआ मांगी थी कि मुझे खैर खाना ज्यादा अहब्बु ज्यादा पसंद है उस चीज से जिसकी तरफ ये बुला रहे हैं, यानी कि इससे बेहतर है कि मैं, यानी गुनाह करने से बेहतर है कि मैं अपने आप को खैर खाने में मैं चला जाऊं। तो इस पर जो है अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ने उनकी दुआ कबूल कर ली। तो उनके जो साजिशें थे, हुन्ना औरतों के लिए आ रहा है, तो औरतों की जो साजिशें थी उसको फेर दिया। तो अल्लाह ताला अपनी सिफत भी बयान कर रहे हैं कि वो सुनने वाला और जानने वाला है। फिर उन्हें फिर अगली आयत में था, सुम्मा बदा लहुम मिन बादि मा रअउल आयाति। फिर निशानियां देख लेने के बाद उन्हें सोचा कि उसे जरूर खैर खाने में डाल दें। मा रअउल आयाति, ये कौन सी निशानियों की बात हो रही है? जो हालात वहां पर बन रहे थे। सुम्मा बदा लहुम, जो जाहिर हुई उन पर, यानी कि वहां के लोगों पर, या जो इन औरतों के जो सरपरस्त थे, चाहे बाप है, भाई है या खाविंद है, उन पर जब उन्होंने महसूस किया कि यूसुफ अलैहिस्सलाम की तरफ ये औरतें खींची चली जा रही हैं और कोई बुराई होने के चांसेस बढ़ रहे हैं, तो फिर उन्होंने भी क्या किया, लयस जुनन्नहु हत्ता हिन। तो उन्होंने डिसाइड किया कि जरूर इसे हम कैद में डाल देंगे एक मुद्दत तक। तो ऊपर मैं दुआ का एक खास पहलू बता रही थी कि जब भी इंसान अपने रब से दुआ मांगे तो हमेशा पॉजिटिव ही मांगे। क्योंकि कुछ स्कॉलर्स ने इस बात पर कहा है कि जैसे कि अगरचे यूसुफ अलैहिस्सलाम ने ये नहीं कहा होता कि मुझे कैद खाना ज्यादा महबूब है, ज्यादा पसंद है, तो हो सकता है कि अल्लाह ताला कोई और रास्ता निकालता। तो अल्लाह आलम। तो लेकिन जनरली भी मैं यही समझती हूँ कि इंसान को हमेशा अल्लाह ताला से पॉजिटिव दुआएं ही मांगनी चाहिए। अब जैसे हाजिरा रज़ियल्लाहु अन्हा के बारे में भी आता है कि उन्होंने जब देखा कि जमजम का पानी उबल पड़ा, तो उन्होंने फौरन जमजम कह दिया, यानी कि ठहर जा। तो कहीं हदीस का मफहूम आता है, कुछ हदीसें ज़ईफ भी होती हैं, अल्लाह आलम। तो उसमें कहा गया कि अगर से हाजिरा रज़ियल्लाहु अन्हा नहीं कहते जमजम, तो वहां पर बहता हुआ एक दरिया होता। लेकिन क्योंकि उन्होंने कहा ठहर जा, तो कहने का मतलब मैं यहाँ पर ये कहना चाह रही हूँ कि कई बार इंसान के अपने एक्शंस, अपने इंटेंशंस, अपनी मिस्टेक्स और अपनी कम अक्ली से भी जो है इंसान बहुत कुछ खसारे में खसारा उठाता है। तो दुआएं मांगने के वक्त, या आमतौर पर मैंने अक्सर अपने आसपास इस तरह से बातें सुनती हूँ कि लोगों के अंदर नेगेटिविटी बहुत होती है। कि कोई दौलत भी मांग रहा है, कोई तो कहता है कि मेरी सैलरी 50,000 हो जाए बस। बस बस क्यों? अल्लाह ताला से आपको सिर्फ इतना मांगना है कि अल्लाह ताला तो हमारे रोजी में बरकत अता फरमा। अब कोई किराए के घर में है तो कह रहा होगा कि मुझे एक बेडरूम का घर हो जाए, कम से कम मुझे एक बेडरूम का घर हो जाए। क्यों भाई? अल्लाह देने वाला है, वो बादशाह है, तमाम कायनात का मालिक है। जो आज सबसे बड़ा बिलियनियर है, जिसके पास, यानी कि उसे भी देने वाला अल्लाह ताला ही है। अगर वो उसको इतना उंडेल उंडेल कर दे सकता है, तो हम तो अल्लाह के बंदे हैं, हमें क्यों नहीं? तो ये जो हम अल्फाज इस्तेमाल करते हैं ना दुआ मांगने के वक्त में, वो थोड़ा हमें चेंज करना है। अल्लाह ताला से हम बेहतर से बेहतर मांगे, ज्यादा से ज्यादा मांगे। अल्लाह ताला तो हमें भी अपनी रहमत के दरवाजे खोल दे, हम पर भी तो दौलत के दरवाजे खोल दे, हमें इतनी सारी दौलत अता फरमा अल्लाह ताला कि हम तेरी राह में खर्च करें, दीन को फैलाने में खर्च करें, हाजतमंदों की हाजतों को पूरा करें। गरीब है, मिस्कीन है, अल्लाह ताला तेरे बंदों के हम काम आ सकें, दोनों हाथों से हम भर भर कर तेरी राह में लुटा सकें, खैरात कर सकें। इस तरह से तो हमें अपने तरफ से दौलत अता फरमा, और उस दौलत को सही जगह पर खर्च करने की भी तो हमें तौफीक अता फरमा। हाँ, वो दुआ ऊपर दुआ में इन्होंने बस इतना ही मांगा था, काला रब्बी सिजनु अहब्बु इलैया।
یہ جو بات انہوں نے کہا کہ اے میرے رب، خیر مجھے زیادہ پسند ہے اس چیز سے، تو انہوں نے اللہ تعالیٰ سے یہ نہیں کہا نا کہ اللہ تعالیٰ مجھے صرف یہ بھی کہہ سکتے تھے نا، تصریف انی قاعدہ ہونا، یا اللہ مجھے ان عورتوں کے فریب سے نکال دے، مجھے کسی بہتر جگہ لے کر جا، کوئی بھی اور بہتر دعا مانگ سکتے تھے تو انہوں نے جو ہے السجن احب کہا نا، اس کے بارے میں بات کی ہے اسکالرس نے۔ تو مجھے لگا کہ ہاں، وہ پہلو بھی ہمیں اپنی زندگیوں میں اس بات کا خیال رکھنا ہے۔ رسولوں کے بارے میں تو ہم زیادہ نہیں کہہ سکتے کہ کیا ہے، جیسے کہ ابراہیم علیہ السلام کے وقت میں نمرود کہتا ہے کہ میں زندہ بھی کرتا ہوں، موت بھی دیتا ہوں، پھر وہ ایک زندہ انسان کو موت کی سزا دے دیتا ہے، اور جسے موت کی سزا ہوئی تھی اس کی موت کی سزا معاف کر دیتا ہے، اور بتاتا ہے کہ میرے بھی ہاتھ میں زندگی اور موت ہے۔ تو پھر اس پر نیکسٹ دلیل جب دیتے ہیں ابراہیم علیہ السلام کہ میرا رب مشرق سے آم، سورج نکالتا ہے اور مغرب میں غروب کرتا ہے، اگرچہ تو اقتدار رکھتا ہے تو مغرب سے سورج نکال۔ تو اسکالرس کا وہاں پہ ایک پوائنٹ رکھتے ہیں کہ اگرچہ سامنے سے نمرود کہہ دیتا کہ مشرق سے میں نکال رہا ہوں، تم اپنے رب سے کہو کہ مغرب سے نکالے، اور ابراہیم علیہ السلام دعا کرتے تو اللہ تعالیٰ اس پر بھی قدرت رکھتا ہے کہ وہ مغرب سے بھی نکال دیتا۔ خیر، انسانوں کی اپنی اپنی ایک بحث و تکرار ہے، لیکن مجھے وہ جو بات انہوں نے کہی تو یوزلی میری اپنی دعاؤں میں بھی کئی بار میں محسوس کرتی ہوں کہ دعائیں مانگنا بھی اللہ تعالیٰ نے ہی سکھایا ہے۔ اب جتنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دعائیں مانگتے ہیں وہ اللہ تعالیٰ کی سکھائی ہوئی ہیں۔ کئی بار آپ نے نوٹ کیا ہوگا، میرے ساتھ اکثر ایسا ہوتا ہے کہ میرا بالکل ایسا کوئی خیال نہیں ہوتا کہ مجھے آج یہ دعائیں مانگنی ہے۔ کبھی اکثر کبھی خود سے ہی ایسا ذہن بنتا ہے کہ میں کچھ دعا مانگ لیتی ہوں آج۔ اب دعا مانگنے کے لیے بیٹھی ہوں تو اتنے الفاظ بالکل ڈیفرنٹ جو کبھی میرے ذہن میں تھے نہیں، وہ نظریے سے، وہ الفاظ سے میں دعا مانگ رہی ہوتی ہوں، تبھی میرے دل کو لگتا ہے کہ یہ دعا اللہ تعالیٰ کی طرف سے آئی ہے، اللہ تعالیٰ میری زبان سے پہلے نکلوا رہے ہیں، پھر اللہ تعالیٰ اس چیز کو مجھے دینا چاہتے ہیں، اور میں دیکھتی ہوں کہ وہ دعا واقعی میں قبول ہو جاتی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ دعائیں سکھاتا ہے۔ تو میری دعائیں جتنے بھی میں اللہ تعالیٰ سے مانگتی ہوں اس میں وہی پہلو دیکھتی ہوں کہ کبھی نیگیٹو کی طرف نہیں جاتی ہوں، جبکہ میں اپنے آس پاس لوگوں کی اس طرح سے باتیں کرتے سنتی ہوں، بس اتنا ہو جائے، بس اتنا ہو جائے۔ اب کوئی بچہ ایسا ہے کہ اس سے پریشانی ہو رہی تھی، اس کے پیدا ہونے سے مر جانا ہی اچھا ہوتا، یعنی کہ ایک دم ہی نیگیٹو میں بولنا شروع کر دیتے ہیں لوگ۔ آم، ہاں، کوئی بے اولاد ہوتے ہیں تو وہ بھی کیا کہتے ہیں کہ اللہ مجھے اولاد دے، چاہے ایک دن کے لیے ہی صحیح۔ اب وہ پیدا ہو گیا، جب مرتا ہے نا تب ان کی حالت دیکھنے کی ہوتی ہے۔ عجیب عجیب سے دعائیں مانگتے ہیں لوگ، تو یہ میں ٹچ کرنا چاہ رہی تھی کہ جب بھی دعائیں مانگے بس ایک ہی دعا مانگے، پازیٹیو، اچھی، اللہ پر توکل۔ جو رب آپ کو اولاد دینے پر قادر ہے، وہ رب اس بچے کو حیاتی دے کر اسے نیک اور صالح اولاد بنا کر ایک نیک اور بہترین انسان بنانے پر کیا قادر نہیں ہے؟ اللہ تعالیٰ بخیل نہیں ہے انسانوں کی طرح، جیسے ہم تنگ نظر کے ہوتے ہیں، تنگ ذہن کے ہوتے ہیں، ہماری جو استطاعتیں، ہماری جو لمیٹڈ ہوتے ہیں، ہماری خواہشات، ہمارے جو کیا کہتے ہیں کیپیسٹیز، ہمارے ایبلٹیز جیسے لمیٹڈ ہوتے ہیں، ایسے اللہ تعالیٰ کے پاس ایسی کسی چیز کی کمی نہیں ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سے ہمیشہ بڑھ چڑھ کر ہی مانگے، آپ کو کتنا ہی نگیٹو کیوں نہ نظر آ رہا ہو چیزوں میں، لیکن آپ اپنے رب سے جو ہے پازیٹیو مانگا کریں۔ آپ کو لگ بھی رہا ہے کہ میں اب اس وقت مجھے لگ رہا ہے کہ میں آم، میرے لیے پاسبل ہی نہیں ہے کہ میں انڈیا کی پرائم منسٹر بن جاؤں، لیکن مجھے بننا نہیں ہے، لیکن بول رہی ہوں اگر میرے اندر ہی انٹینسٹی ہے اللہ تعالیٰ کی راہ میں کچھ کرنا چاہتی ہوں، منسٹر بن کر میں دین کی راہ میں کچھ کرنا چاہتی ہوں، کوئی سسٹم ایسا بنانا چاہتی ہوں کہ مسلمانوں کے کام آ جائے، مسلمان کچھ ترقی پائے، مسلمانوں پر ہو رہا ظلم ختم ہو جائے، اگرچہ میرے اندر یہ بہت اسٹرانگ ڈیزائر ہے، یعنی کہ بس انسان بیٹھا بیٹھا کچھ بھی بول دے، اس کے اندر اگرچہ خواہشات ہیں، اسے لگ رہا ہے کہ مجھے کرنا چاہیے، میں کر سکتا ہوں، اور لیکن راستے نظر نہیں آ رہے ہیں، اس وقت جو ہے راستے بنانا اس کا کام نہیں ہے، اس وقت اللہ تعالیٰ سے مانگنا چاہیے، وہ مسبب الاسباب ہے۔ آپ کے اندر کے جو ڈیزائرز ہیں، آپ کے انٹینشنز ہیں، اس کو دیکھ کر اسباب پیدا کرنے والا اللہ تعالیٰ ہے۔ تو خیر، آگے ہم چلتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو بہترین دعائیں مانگنے کی توفیق عطا فرمائے، اور سب سے بہترین دعائیں عربک دعائیں ہیں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں سے ملتی ہیں اور قرآن سے ملتی ہیں۔ ان بہترین دعاؤں کو آپ کو ضرور یاد کرنا چاہیے، یاد نہیں ہوتی ہیں تو مسنون دعائیں ان کی کتاب ہوتی ہے، حصن المسلم میں ہوتی ہیں، ان کو جب روز آپ پڑھیں گی تو یاد ہو ہی جائیں گی۔ اور اللہ تعالیٰ سے دعائیں مانگے، سجدے میں مانگے، اتحیات کے بعد سلام پھیرنے سے پہلے مانگے، دل سے مانگے،
توجہ سے مانگیں، اس کا مطلب سمجھ کر مانگیں، تو اور چلتے پھرتے بھی مانگ سکتے ہیں. کبھی اس کنڈیشنز کو یعنی کہ ڈیلے مت کرتے رہے. ابھی آپ کے ذہن میں اچانک آپ کے بچے کا خیال آیا کہ کتنا مجھے پریشان کر رہا ہے مثال کے طور پر، اب فوراً وہیں کھڑے کھڑے یا رب العالمین میرے بچے کو نیک توفیق عطا فرما. وہی ایک تسبیح سبحان اللہ الحمدللہ لا الہ الا اللہ اللہ اکبر اللہم صلی وسلم علی نبینا محمد. یا اللہ میرے بچوں کو تو نیک توفیق دے، انہیں نیک اور صالحین میں سے بنا، انہیں نمازی بنا. جو بھی ہے چلتے پھرتے جہاں آپ کے ذہن میں پریشانی آئے وہیں آپ فوراً اللہ تعالیٰ سے دعا مانگیں گے، اور اس وقت آپ کے دل کی گہرائیوں سے دعائیں نکلیں گی، شدت سے نکلیں گی، تو اللہ تعالیٰ وہ دعاؤں کو ضرور سنے گا اور قبول فرمائے گا. اللہ تعالیٰ ہم سب کی نیک اور جائز دعاؤں کو قبول فرمائے، آمین. وَدَخَلَ مَعَهُ السِّجْنَ فَتَيَانِ. اب جب سجن یعنی قید خانے میں چلے گئے، یوسف علیہ السلام کو ڈال دیا گیا، تو وہاں پر داخل ہوئے ان کے ساتھ دو، یعنی کا یہاں پر ورڈ آ رہا ہے یعنی، تو دو جوان. قال احدہما، ایک اس میں سے کہا، ہما ان دونوں میں سے، احد ایک، ان دونوں میں سے ایک نے کہا، انی بے شک میں، ارانی میں نے دیکھا ہے، آصر خمرن، آصر نچوڑ رہا ہوں، خمرن شراب. وقال الآخر اور کہا دوسرے نے، انی بے شک، ارانی میں نے دیکھا، احمل اٹھائے ہوئے ہے، حمل سے اٹھانا، احمل میں اٹھائے ہوئے ہوں، فوقا میں اوپر، رأسی میرے سر کے، راس مطلب سر، ای میرے سر کے اوپر، خبزن، خبز کہتے ہیں یہاں پر، کہتے ہیں نہیں پتہ نہیں، جو عربک میں ہے، مڈل ایسٹ میں بھی روٹی کو خبز کہتے ہیں. خبزن تأکلو کھا رہے ہیں، الطیرو، تأکلو میں تا کس لیے آیا ہے؟ پرندے کو. پرندہ طائر کو عربی میں فیمینائن جینڈر کے طور پر استعمال کرتے ہیں. جیسے ہم چڑیا کو کہتے ہیں چڑیا چہک رہی ہے، چڑیا کوا کائے کائے کر رہا ہے. تو چڑیا کے لیے فیمینائن جینڈر، کوا کے لیے جو ہے مسکولین جینڈر. تو یہ تأکلو میں تا کس لیے؟ فیمینائن جینڈر. تأکلو کھا رہے ہیں، طائر پرندے، منہم یعنی کہ ایک نے کیا دیکھا؟ شراب نہیں چھوڑ رہا ہے انگور سے یا جس سے بھی اس وقت کے زمانے میں نہیں چھوڑ رہے ہوں گے، اور دوسرے نے کیا دیکھا کہ اس کے سر کے اوپر روٹی ہے اور پرندے اس میں سے کھا رہے ہیں. یہ انہوں نے میں نے دیکھا کا مطلب کہاں پر؟ یہ اپنے خواب میں دیکھا. نبئنا بتأویلہ، نبا سے، نبا یعنی خبر دو، نہ بتاؤ، تو ہمیں بتلا، نہ یعنی ہمیں بتاؤ، بتاویلہ اس کی تعویل، اس کی تعبیر، یعنی کہ خواب کا انجام کیا ہے، کیا مطلب ہے، یہ ہمیں بتائیں. انا بے شک ہم، نرا کا ہم دیکھتے ہیں آپ کو، من المحسنین، محسنین میں سے، نیکوکاروں میں سے. نیکوکار کا مطلب میں ہمیشہ بار بار بتاتی ہوں، نیکوکار وہ ہوتے ہیں جو اپنی ذمہ داریوں سے بڑھ کر، اپنے فرائض سے بڑھ کر جب ایکسٹرا کچھ کرتے ہیں نا، ان کو محسنین کہتے ہیں. جیسے ہم احسان کرنا، ان پر فرض تو نہیں ہے، کرنا ضروری نہیں ہے، لیکن پھر بھی وہ اپنی نیک دلی سے جب کرتے ہیں تو اسے محسنین. تو انہوں نے قید خانے میں دیکھا. اب انہیں کیوں لگا کہ ہمیں خواب کی تعبیر پوچھنی چاہیے؟ تو انہوں نے کافی وقت سے مشاہدہ کیا کیا ہے کہ یہ بڑے نیکوکار ہیں، یعنی کہ اچھے دل کے ہیں. اور اس کے ساتھ میں خواب کی تعبیر بتانے کے لیے اور کیا ہونا چاہیے؟ علم کی ضرورت ہے، حکمت کی ضرورت ہے. تو انہوں نے وہ نوٹس کیا. تو یوسف علیہ السلام کے اندر جو قابلیتیں تھیں وہ ظاہر ہو رہی تھی کہ اللہ تعالیٰ نے انہیں علم دیا ہے، حکمت دی ہے، اور لوگوں کی خیر خواہی کرنے والے ہیں. تو اس بنا پر انہوں نے اپنے خواب پوچھے، اپنے خواب کی تعبیر پوچھی. قال کہا، ابھی یوسف علیہ السلام کہہ رہے ہیں، یا لا یاتی کما، یوسف علیہ السلام کہہ رہے لا نہیں، یاتی کما، کما دو لوگوں کے لیے، جیسے ہما اوپر دو لوگوں کے لیے، ایسے کما، ہما تھرڈ پرسن کے لیے، ان دونوں میں سے. اب یہاں کما تم دونوں، ٹھیک ہے، کما تم دونوں. لا یاتی کما نہیں آئے گا تم دونوں کے پاس، تو عامن کھانا، ترزقانی تمہیں جو دیا جاتا ہے اسے، الا مگر، نبأتکما، اس کو الگ الگ کریں ہم، تو یعنی میں بتاؤں گا. نبا سے بتانا ہے، ٹھیک ہے، نبأتو میں بتاؤں گا، کما تم دونوں کو، بتأویلہ اس کی تعویل،
قبل اس سے پہلے ان یاتیکما آئے تم دونوں کے پاس، یعنی کہ جو کھانا تمہیں دیا جاتا ہے نا، وہ کھانا تمہارے پاس آنے سے پہلے میں تم دونوں کو اس کی تعبیر بتا دوں گا۔ ذالکما مما علمنی ربی، یہ جو ہے ذالکما یہ، مما یہ کما اس وقت لگتا ہے سامنے والے کو یعنی کہ جس سے آپ بات کر رہے ہیں نا اس کے مطابق وہ پرناؤن لگتا ہے۔ جیسے ایک پرسن ہے تو کہیں گے ذالکا، دو لوگ ہیں اس لیے کہا جا رہا ہے ذالکما، اب زیادہ لوگ ہیں تو کہیں گے ذالکم، ٹھیک ہے؟ تو صرف سامنے والے جو ہیں ان کے مطابق وہ چینج ہوگا۔ تو سامنے دو لوگ ہیں اس لیے ذالکما مما علمنی، مما اس میں سے جو علامہ سکھایا، نی مجھے سکھایا، مجھے ربی میرے رب نے۔ تو یہاں پر بھی انہوں نے اپنے جو نالج ہے اس کو کس کی طرف کیا؟ اللہ تعالیٰ کی طرف۔ اب یہاں سے بھی ہمیں شکر گزار ہونا بھی معلوم ہوتا ہے۔ اب انسان اکثر کیا کہتا ہے، کہیں بھی لوگوں کے سامنے کچھ بھی اپنی قابلیت ظاہر کرنا ہوگا تو کیا کہے گا؟ مجھے معلوم ہے، میں جانتا ہوں، یہ میں نے کمایا ہے، یہ دولت میری کمائی ہوئی ہے، میرے پاس علم زیادہ ہے، یہ میری اچیومنٹ ہے، میری سکسیس ہے، ساری جو شاباشی خود کو دے رہا ہوتا ہے، اس میں بڑی مشکل سے ہی ہم الحمدللہ کہتے ہیں، اور الحمدللہ میں بھی وہ صرف زبانی ہی رہتا ہے، دل سے نہیں نکل رہا ہوتا کہ ہاں یہ میرے رب کا فضل ہے۔ تو اکثر جو ہے انسان کو جب بھی اپنی کسی نعمت کے بارے میں بولنا ہے تو فوراً اس کا اللہ تعالیٰ کی طرف اپنی شکر گزاری کو اظہار کرنا ہے کہ یہ میرے رب کی طرف سے ہے، الحمدللہ یہ میرے رب کا دیا ہوا ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہاں پر انہوں نے کیا کہا کہ میرے لیے کچھ مشکل نہیں ہے، میں اس کو بتا دوں گا، کھانا آنے سے پہلے پہلے میں تمہیں بتا دوں گا۔ انی ترکت ملت قوم لا یؤمنون باللہ، بے شک میں نے ترک ترک کرنا چھوڑ دینا، تو میں نے چھوڑ دیا ملت قوم، ملت کہتے ہیں دین، دین یا وے آف لائف، یعنی کہ اس طریقے کو میں نے چھوڑ دیا ہے، کس کے؟ اس قوم کے، لا یؤمنون باللہ جو نہیں ایمان رکھتے اللہ پر، وہم اور وہ بالآخرت آخرت کا، ہم کافرون وہ انکار کرتے ہیں۔ تو یہاں پر یوسف علیہ السلام دعوت دے رہے ہیں انڈائریکٹلی کہ میں نے جو یہ لوگ اب یہاں پر تھے، مصر میں تھے، تو ہو سکتا ہے کہ یہاں کے لوگوں کا بھی وحدانیت کے بارے میں نہیں معلوم تھا، یہ لوگ جو بھی طریقے کر رہے تھے اس کے طریقے کو میں نے چھوڑ دیا، یہ نہیں کہا کہ میں ان کے جس رب کو یہ مان رہے تھے اس رب کو میں ماننے لگا ہوں، انہوں نے کیا کہا؟ میں نے ان کے طریقوں کو چھوڑ دیا ہے۔ اب دیکھیں ہمارے اسلام کے طریقے الگ ہیں، جو غیر مذہب ہیں ان کے طریقے الگ ہیں، چاہے شادی بیاہ کا معاملہ ہو، کسی شخص کے وفات پانے پر اس کا جو دفن کا معاملہ ہے، یا پھر بچے کی پیدائش کا معاملہ ہے، اور جو بھی ریچوئلز ہم کرتے ہیں، رسم و رواج کرتے ہیں، اس کا طریقہ الگ ہوتا ہے، لوگوں جو غیر مذہب ہے ان کا طریقہ الگ ہوتا ہے۔ لیکن پھر بھی ہم نے کیا ہے، وقت کے ساتھ ساتھ جو ہے کیونکہ ہم اپنے علم سے واقف نہیں تھے، تو جس نے جو کہا اس کو جو ہے ہم ماننے لگے ہیں، اس پر ہماری سوچ جاتی ہے کہ کیا واقعی ایسا ہے، کیا ایسا ہی کرنا چاہیے۔ مجھے خود بھی یاد ہے کہ ہم جب گھر کنسٹرکشن کر رہے تھے تو کچھ ورکرز تھے، تو انہوں نے ہمیں، ابا کو ایڈوائز کیا کہ فاؤنڈیشن آپ ڈال رہے ہیں اس سے پہلے خون وہاں پر دکھانا ہے، تو ہم بتا رہے ہیں کہ نہیں ہم مسلمان ہیں، ہمارے لیے ایسا کچھ نہیں، ہم نے بسم اللہ کہہ کر نہ کام شروع کر دیا مطلب کافی ہے، نہیں نہیں نہیں، آپ جب تک خون دکھائیں گے نہیں نا آپ کے لیے مشکل ہو جائے گی، آپ جا کر کچھ تو لے کر آؤ، ایک کالی مرغی ہی لے کر آؤ، یعنی کہ ایسے ہاتھ دھو کے پیچھے پڑ گئے نا کہ ابا کو اب ان کا کام شروع کروانے کے لیے جانا ہی پڑا، لے کر آنا ہی پڑا۔ لیکن اس وقت بھی اتنا اسٹرانگ ہمارے ذہن میں نہیں ہوتا اسلام کے کیا واقعی میں یہ صحیح ہے یا نہیں صحیح ہے، یہاں تک کہ وہ کچن کا بھی ڈائریکشن رکھنے کے لیے بتا رہے تھے کہ ایسا رکھنا ہے، ایسا رکھیں گے آپ، اب وہ جہاں پر جیسا بیٹھ رہے ہیں ہم ویسے بٹھا رہے ہیں، تو یہ کہیں گے نہیں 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 وہ ادھر ہی آئے، نہیں تو گھر میں تنگی آ جائے گی، جھگڑے ہوں گے۔ تو اس وقت ہم سیریسلی کھڑے ہو کر سوچ رہے تھے کہ واقعی، لیکن اس وقت تک کافی حد تک ہمارے پاس اسلام آ گیا تھا، تو ہم نے کہا اب تو رہنے دو ہی، اس کی ہر بات تھوڑی نہ مانتے بنیں گے، ہمارا گھر ہے، ہم جیسے کہیں گے ویسے بنائے گا۔ تو لیکن کہنے کا مطلب ہے کہ جو
शादी के मामलात हैं जहाँ पर हम देखते हैं कि ब्लैक बीड्स का वो लच्छा कहकर हम पहनते हैं, उंगलियों में वो रिंग्स पहनते हैं, टो रिंग्स पहनते हैं। और इसके अलावा शादी से पहले हल्दी लगा रहे होते हैं। हल्दी का तो आपने खुद देखा होगा, इन नॉन मुस्लिम्स में इतना स्ट्रांग, उसके बगैर उनकी पूजा की थाली कंप्लीट नहीं होती। और वो नहाने के बाद या टेम्पल जा रहे हैं तो वो डेफिनेटली वो हल्दी लगाकर ही जाते हैं। इतना हल्दी का कल्चर उनके अंदर है, हमें मालूम है, लेकिन फिर भी हमने उसको अपना कल्चर बनाया हुआ है। क्योंकि उन्होंने कहा वंस अपॉन ए टाइम कि इसके लगाने से जो बैड एनर्जी होती है दूर रहती है, या हमारे अंदर एक क्लेanलीनेस आती है। तो उस चीज को हमने इतना स्ट्रांग ले लिया है कि बलाओं से महफूज रखने के लिए ना अभी आरस नौशों को लगाना जरूरी है, क्योंकि ऐसे टाइम में बलाएं अटैक कर सकते हैं, तो इसलिए उनको हल्दी लगाना जरूरी है। अब हमारे जहन में इतना स्ट्रांग ये भी हम डिफ्रेंशिएट नहीं करते कि इस्लाम है या नहीं, लेकिन नहीं, जैसे सुना आसपास वालों ने जो कहा हमने वो मान लिया। तो इस तरह से जो है, अगर वाकई में मिल्लत मतलब दीन क्या है, एक वे ऑफ लाइफ है, जीने का तरीका है। हमें उस तरीके पर जिंदगी गुजारना है जो तरीका हमारे रब ने हमें बताया है। अब हमारे अंदर क्या होता चला जा रहा है, यहाँ साउथ में हम नॉन मुस्लिम जो हिंदू सो कॉल्ड हैं हिंदूज, उनके कल्चर को बहुत ज्यादा ले रहे हैं। नॉर्थ साइड के लोग जो है वेस्टर्न्स को बहुत ज्यादा फॉलो कर रहे हैं। उनको देखें, उनके शादी ब्याह के मामला देखें, उनका वेडिंग ड्रेस को देखें। अब ऑलमोस्ट पूरा क्रिश्चियंस, मिडिल ईस्ट में भी देख लें आप, अरेबिक जो शादियां हो रही होती हैं उनका ब्राइडल ड्रेस जो होता है वो पूरा क्रिश्चियंस, और उनमें पता ही नहीं चलता कि ये दुल्हन क्रिश्चियन है या मुसलमान है। तो इतना हम जो है अपने तरीकों को भूल कर दूसरों का इतना हम लेने लगे हैं ना, कि पता ही नहीं चलता आगे से कि मुसलमान है। इवन मॉडर्न वक्त में भी दो लड़कियां रास्ते पर चली जा रही हैं तो हमें पता ही नहीं होता कि वो मुसलमान है या नहीं। आजकल तो नॉन मुस्लिम्स भी वो स्टिकर नहीं लगाते ना फोरहेड पे, पहले तो उस वजह से पता चलता था। अभी तो दोनों के बाल खुले खुले हैं, दोनों ने ट्रांसपेरेंट स्लीव्स ही पहने हुए हैं। कोई वहां पर दुपट्टा भी सीने पर है नहीं, बस दोनों चले जा रहे हैं। हाँ, मुश्किल से ही पता चलेगा कि ये दोनों में से कोई मुसलमान लड़की है भी या नहीं। खैर, अभी पेरेंट्स के कहने पर बुर्खा तो डालकर निकल रहे हैं, लेकिन वही बाहर दूसरे मामला जो है अभी भी चल रहे हैं, बुरखे में ही चल रहे हैं। तो ऐसे वीडियोस पकड़ पकड़ के जो है लोग व्हाट्सएप पे भी भेज रहे हैं कि देखो अपनी बेटियों को, देखो अपने किस तरह से आप एजुकेट कर सकते हैं, करें किस तरह से उन्हें दीन क्या उनके दिल में अल्लाह की मोहब्बत डाल सकते हैं, डालें। ये क्यों नहीं हो रहा है? क्योंकि घरों में हमारे इस्लाम के बारे में बात ही नहीं होती। दिन भर स्क्रीन वहां पर जो चल रहा है, अब वहां पर जो ड्रामा वगैरह चलता है उसमें यही चीज एजुकेट हो रही होती है, फुल मेकअप। और उस मेकअप में कितना वो खूबसूरत नजर आ रहे हैं, हेयर स्टाइल है, कपड़े हैं, किचन में भी खड़ी होकर वो बना रही है, पूरा फुल क्या कहते हैं, वेल मेंटेन रहती है। और कॉलेज और सिवा और कोई ड्रामा कंप्लीट नहीं होता जब तक कि उसमें कोई लव का एंगल ना हो। और उसमें भी कैसे बता रहे होते हैं स्टोरी, कि चाहे वो मैरिड वुमेन ही क्यों ना हो, अगर जो उसे किसी उसका कॉलेज जो शादी से पहले उसका जो लड़का था यानी उसका बॉयफ्रेंड था, उससे अगर जो मोहब्बत थी, तो वो स्टोरी लाइन इस तरह से लेकर जाता है डायरेक्टर, कि यूं लगता है कि उस मैरिड वुमेन होने के बावजूद वो अगर अपने बॉयफ्रेंड से मिल रही है, बात कर रही है, उसके साथ उसका सब चल रहा है, तो बिल्कुल वो सही है। और सारी ऑडियंस ना वो औरत का जो हस्बैंड है ना उसके दुश्मन बन रहे होते हैं। इस तरह से वो म्यूजिक, इस तरह से बैकग्राउंड वंस अपॉन ए टाइम में देखा करती थी, लेकिन जब मैंने देखा कुछ एपिसोड्स के इस तरह से इसमें मिसगाइड कर रहे हैं, तो मैंने देखना छोड़ दिया। तो उस वक्त अभी इस्लाम हम तक पहुंचा नहीं था। आज के बच्चे अल्हम्दुलिल्लाह फिर भी बहुत लकी हैं कि इन तक इस्लाम पहुंच रहा है। तो मैं जब बता रही होती हूँ तो मेरे बारे में ये ना सोचें कि मैं भी बैठकर ड्रामे देखती हूँ। वो उस वक्त था जब अभी पहुंचा नहीं था, और उस वक्त भी बहुत क्लीन एंटरटेनमेंट था। बाद में कुछ इस तरह की गंदी चीजें जब शुरू हुई ना, तो मेरी अंदर की, इससे पहले कि कोई और मुझे कहता, मुझे खुद समझ आ गया कि कुछ गलत दिखा रहे हैं। और कुछ दिनों के बाद में हमारा जो जहन है इस डायरेक्शन में सोचने लगेगा कि हाँ हाँ ये सब सही है। तो उससे पहले ही मैंने वो सारा चीजें बंद कर दी। लेकिन उसके बाद में भी मैंने डिटेल किसी को मुसलमान जो स्कॉलर्स हैं जो दावत का काम कर रहे थे, उन्हें इस तरह के
मल्टीपल वीडियोस बनाकर भेजते हुए मैंने व्हाट्सएप पे इधर उधर देखा कि वो बार बार रिक्वेस्ट कर रहे हैं अपने घर की औरतों को कि इस तरह की चीजें ना देखा करें, क्योंकि इसमें बहुत ही इस्लाम के खिलाफ चीजें दिखा रहे हैं। और वही चीजें हम बैठकर अपने बच्चों के साथ, बच्चियों के साथ देख रहे हैं, तो वही इम्पैक्ट उनके ऊपर आ रहा है, हमारे बच्चे दीन से दूर हो रहे हैं। तो काफी सारे एफर्ट्स उन्होंने दिए, अब किसके यहाँ क्या चल रहा है पता नहीं, बट अल्हम्दुलिल्लाह जितना इस्लाम मेरे तक पहुंचा, मैंने अपने घर तक पहुंचा दिया, तो अल्हम्दुलिल्लाह मेरे जो अम्मी हैं, भाभी हैं, उन सब का तो अल्हम्दुलिल्लाह, मैं जब जाती हूँ तो नजर नहीं पड़ती मेरी, पीछे क्या है वो नहीं पता मुझे। तो और दूसरों के घरों में कितना इम्पैक्ट गया है, क्या हो रहा है, इसकी मुझे ज्यादा खबर नहीं है। लेकिन अगर किसी के घर में अभी भी ये चीजें चल रही हैं, वो ऐसी स्टोरीज जो बिल्कुल इस्लाम के खिलाफ है, बुराई को अच्छाई बनाकर दिखा रहे हैं, तो उस चीज को खत्म कर देना चाहिए। बच्चों के साथ भी आप बैठकर, इवन इंग्लिश लेसन भी आप पढ़ रहे हैं ना, कभी उसमें भी शिर्क वाला कोई मामला होता है, तब भी हमें फौरन अपने बच्चों को वहाँ पर एजुकेट करने की जरूरत होती है कि ये हमारे बिलीफ्स नहीं, ये उनके बिलीफ्स हैं, और इस्लाम में इसकी कोई जगह नहीं है, इसमें क्या गलत है, आपको फौरन एक्सप्लेनेशन देने की जरूरत है। टेक्स्ट बुक्स में तक इन लोगों ने ऐसी ऐसी चीजें डाली होती हैं जो अगर हम नहीं बताएंगे कि ये गलत है, तो हमारे बच्चों को लगेगा कि ये सब सही है। हिंदुइज्म भी है, जैनिज्म भी है, बुद्धिज्म भी है, क्या कहते हैं, औरतों का किडनैप करना, ये इनकी जो स्टोरीज में रहता है ना, ये सारी चीजें, बहुत सारी चीजें होती हैं जो हमें बताना जरूरी होता है। खैर, मामला कहीं और जा रहा है। लेकिन जरूरी होता है कि हम जो कुछ भी सीख रहे हैं ना कुरान से, अपनी प्रैक्टिकल लाइफ में हम उस चीज को ढूंढें कि हम कहाँ से हट गए हैं। तो यहाँ पर जैसे यूसुफ अलैहि सलाम कह रहे हैं कि मैंने छोड़ दिया है, तो हर इंसान शुरू में हो सकता है कि उसे पता नहीं है, लेकिन जब इल्म पहुंच जाए तो फौरन करने का काम क्या है कि हम छोड़ दें, उन चीजों को छोड़ दें। वत्तबातु मिल्लत आबा इब्राहिम, और फौरन क्या कह रहे हैं, वत्तबातु, मैं इत्तेबा करता हूँ, मैं पैरवी करता हूँ या मैं फॉलो करता हूँ, मिल्लता, दीन को, किसके, आबा ई, यहाँ पर या किसके लिए, मेरे, मेरे आबा, मेरे बाप दादा। मेरे बाप दादा कौन है, इब्राहिम अलैहिस्सलाम, इसहाक अलैहिस्सलाम और याकूब अलैहिस्सलाम। इनकी जो तरीका है, और ये सबसे ज्यादा जो इब्राहिम या इसहाक याकूब अलैहिस्सलाम के जितने वसीयतें आती हैं, जितना उसमें हम पढ़ते हैं सूरह बकरा में, वहदानियत की बात होती है, ये एक रब की तरफ, और वो रब जो कहा उस पर हम अमल करेंगे, उसी के बताए हुए रास्ते पर हम चलेंगे। तो यही कह रहे हैं कि मैं पैरवी करता हूँ अपने बाप दादा, आज ये रिवील कर रहे हैं कि मैं इब्राहिम अलैहिस्सलाम, इसहाक अलैहिस्सलाम और याकूब अलैहिस्सलाम की फैमिली से हूँ। तो वहां पर जो है, अगरचे लोग काफी दूर आए हुए थे, और उस वक्त का वक्त था कि कैसा एक एक जो पैगंबर होते थे, वो अपने कौम के लिए, अपने आसपास के इलाकों तक ही जाने जाते थे। जैसे इब्राहिम अलैहिस्सलाम के वक्त में भी हम देखते हैं कि लूत अलैहिस्सलाम जो है दूसरी एक जगह पर थे। तो ऐसे ही मूसा अलैहिस्सलाम के वक्त में शुएब अलैहिस्सलाम भी थे। मूसा अलैहिस्सलाम के वक्त में शुएब अलैहिस्सलाम, अच्छा वो शुएब है, लेकिन वो शुएब अलैहिस्सलाम है या नहीं, वो इसका सही से हमें तफसीर में कभी मिला नहीं। लेकिन एक एट ए टाइम एक से ज्यादा रसूल भेजे गए हैं, जैसे सूरह यासीन में भी हमें मिलता है कि दो थे, तो फिर हमने तीसरे को भेजा, लेकिन वो उनकी कौम के लिए, उनके एरिया के लिए थे। तो यहाँ पर ये लोग कितना वाकिफ थे इनसे ये नहीं मालूम, लेकिन ये यहाँ पर अपना इंट्रोडक्शन दे रहे हैं कि मैं इनके जो दीन था उसकी पैरवी करता हूँ। माँ कान लना अन नुश्रिका बिल्लाहि मिन शै, नहीं है हमारे लिए कि हम शिरक करें, हम शरीक ठहराएं अल्लाह के साथ, मिन शै, किसी को भी, किसी चीज को, किसी को भी ना, काबिलियतों को, जैसे औसाफ है, सिफत है, ना उस चीज को यानी कि हम कह नहीं सकते कि वो बड़ा मेहरबान है, बड़ा मेहरबान है, जितना अल्लाह मेहरबान है उतना ही वो मेहरबान है, हम ये शिरक कर रहे हैं। जैसे अल्लाह हमें रिस्क देगा ना, बिल्कुल वैसे ही वो ना होता ना, तो मेरी कमाई का जरिया ही बंद हो जाता, बिल्कुल वो। इसमें तो नॉन मुस्लिम्स के इसमें तो बड़ा जुबान पर होता है, आप तो मेरे लिए भगवान बनकर आए हैं, आपने तो भगवान बनकर मेरी मदद की है। तो ये क्या कर रहे हैं ये लोग, अपने भगवान के साथ एक इंसान को भगवान बना रहे हैं। तो इस तरह की बातें हम मुसलमान जो है हरगिज नहीं कर सकते। किसी इंसान ने भी आकर हमारी मदद की है, तो उस इंसान को भेजने वाला भी हमारा रब ही है। अल्लाह ही होता है जो उस इंसान के दिल में वो चीज़ डालकर, वो नियति डालकर या उसके ख्याल डालकर उसे हमारी मदद के लिए भेजता है। तो ये यहाँ पर सबसे पहला कंडीशन क्या है कि हम नहीं शरीक करते अल्लाह के साथ किसी को भी, कुछ भी।
ज़ालिक मिन फद्लिल्लाहि अलैना, और ये अल्लाह ताला का फजल है हम पर। यानी कि अल्लाह ताला ने अपनी मारिफत हमें दी, अल्लाह ताला की वहदानियत से हम वाकिफ हैं, अल्लाह को हम अपना रब मानते हैं। ये इल्म, ये ईमान, ये तकवा जो है, क्या है? अल्लाह ताला का फजल है, और ये सबको नहीं मिलता है। तो यहाँ पर भी देखें, अगर जो हमारे पास दीन है, इस्लाम है, और हम इस चीज़ को अपने बच्चों तक भी पहुंचा रहे हैं, तो उन्हें बार बार इस चीज़ का एहसास दिलाना है कि हम मुसलमान हैं। अल्लाह ताला ने हमें मुसलमान बनाकर पैदा किया, अल्लाह ताला का सबसे बड़ा फजल है। आज इस्लाम हमारा दीन है, अल्लाह ताला का बड़ा फजल है। लेकिन ये फजल को ऐसे ही ज़ाया जाने नहीं देना है, इसको हमें अपने सीने से लगा कर रखना है। अल्लाह ताला को अपना रब मानना है, उसके बताए हुए रास्ते पर चलना है, चाहे नमाज की पाबंदी हो, ज़कात हो, लोगों की खैरियत हो, सिला रहमी हो, सच बोलना हो, अमानत है। ये सारी चीज़ें जो है, ईमानदारी, ये सारी चीज़ें जो है अल्लाह ताला के तरफ से, अल्लाह ताला के दीन से हमें मिली है। इसको, ये हम बहुत बड़ा फजल है, तो उसको हम संभाल कर रखें। यानी कि हमारे अंदर जो है, हम अच्छाइयों को पैदा करें, अपने आप को एक अच्छा इंसान, एक बेहतरीन इंसान, अल्लाह ताला का वैसा बंदा बनाएं, जैसे कि इस्लाम हमें एक जैसे ब्लूप्रिंट देता है कि एक अल्लाह ताला का बंदा ऐसा होना चाहिए। वह अलन नासी, और लोगों पर भी अल्लाह ताला का फजल है कि अल्लाह ताला उसका एक होने का इल्म जो है लोगों तक पहुंचाता है, रसूलों के जरिए, उसकी किताबों के जरिए। वलाकिन अक्सर नासी, लेकिन अक्सर लोग क्या है, ला यशकुरुन, नहीं शुक्र करते। यानी कि अल्लाह ताला ने पैदा करने के बाद हमें ऐसे ही नहीं छोड़ दिया कि चलो जाओ, तुम्हें जो करना है वो करो। अभी देखिए, पार्क में भी आप बच्चों को छोड़ देना कि आपको जो करना है करें, अभी जाएंगे वो सारा कुछ तहस नहस कर देंगे। लेकिन वहां पर छोड़ने से पहले आप अगर से गाइडलाइंस देंगे ना बच्चों को, आप इधर खेलेंगे, बड़े बच्चे उस तरफ खेलेंगे, प्लांट्स नहीं तोड़ेंगे, एक दूसरे को नहीं धक्का धक्की करना है, अगर इंस्ट्रक्शंस आप नहीं देंगे, चाहे कहीं भी, जस्ट एक रोड पर ही आप निकल जाएं, रोड पर अगर साइन बोर्ड्स ना हो कि वन वे है, टू वे है, तो क्या होगा? जब यानी कि पूरा वहां पर एक्सीडेंट्स होने के पूरे पूरे चांसेस हैं, यानी कि जिंदगियां खत्म होने के चांसेस हैं। बिल्कुल ऐसे ही हमारे लिए अल्लाह ताला ने पैदा करने के बाद अगर इंसान को इस जमीन पर जिंदगी गुजारने का तरीका और सलीका ना सिखाता, तो यहाँ पर और भी बहुत फसाद होता। इल्म आया, रसूल आए, लेकिन जिसने नहीं माना, आज वही है जो जमीन पर फसाद फैला रहे हैं। उन लोगों को देखें जो लोगों को कत्ल कर रहे हैं, छोटी छोटी बात पर चोरियां हो रही हैं, जस्ट बिकॉज दे आर इन पावर। अब इसराइल को ही देख लें, फलस्तीन के लोगों पर जो जुल्म ढाया जा रहा है, या यहाँ इंडिया में देखें, जितने भी जालिमों के हाथ तो मजलूम मारे जा रहे हैं, ये कौन लोग हैं जो अल्लाह ताला की तरफ से आए हुए मैसेज को नहीं मानते? अल्लाह ताला की तरफ से आए हुए कुरान को भी ना माने, उनके इसमें जो किताब वो फॉलो करते हैं, उसमें भी अच्छाइयाँ हैं। कॉमन मैसेज यही है, क्योंकि हमेशा से मैसेज अल्लाह ताला की तरफ से ही आया है। वो सिर्फ पहले अलग अलग लैंग्वेज में आ रहा था, अलग अलग इलाकों में आ रहा था, तो उन्हें लग रहा है कि वो बस उनकी किताब ही सच्ची है। जैसे कि सूरह बकरा में भी ये कहते हैं कि हम उसी पर ईमान रखते हैं जो हम पर नाजिल किया गया, हम उसके अलावा किसी और पर ईमान नहीं लेकर आएंगे। तो उस वक्त बाइबल आई तो बाइबल पर इन्होंने ईमान रख लिया, अब इसके बाद में कुरान पर ईमान लाना नहीं चाहते। वो तौरात पर ईमान लाए और कुरान पर ईमान लाना नहीं चाहते। और उस पर से इन लोगों की ये क्या है, बुराई क्या है, इन्होंने अपने रब की तरफ से आई हुई किताब में भी इन्होंने चेंजेस कर दिया, खुद से चेंजेस कर दिए। तो ऐसे यहाँ पे भी जब कुछ स्कॉलर्स, इनके जो नॉन मुस्लिम हिंदूस हैं, इनके जो सीक्रेट स्क्रिप्ट्स हैं, भगवत गीता ऐसा वगैरह, जब वो पढ़ते हैं उसमें से, तो उसमें से दलीलें लाकर बताते हैं कि उसमें भी यही है कि अल्लाह एक है, तुम्हारा रब एक है, और उसकी कोई आकृति नहीं है, यानी कि कोई आइडल नहीं है, कोई तस्वीर नहीं है। यू कैन नॉट इमेजिन, यू कैन नॉट हैव योर ओन इमेजिनेशन, कि जैसे इन्होंने बना लिया है कोई देवी है, कोई कुछ और है, कोई पता नहीं क्या क्या इन्होंने बना लिए है। तो वो उनके स्क्रिप्ट से भी लेकर आते हैं कि यही है, एक ही रब है, और सबके इसमें बेसिक यही मिलता है कि सच बोलना है, किसी पर जुल्म नहीं करना है, किसी के साथ नाइंसाफी नहीं करना है, और हर इंसान के साथ अच्छाई से, चाहे वो अपने गैर मजहब का क्यों नहीं। एक मुसलमान को कभी नहीं कहते हैं कि किसी नॉन मुस्लिम के साथ बुरा करना है, हर इंसान के साथ भलाई का हमें इस्लाम हुक्म देता है। ऐसे हर एक
ان کی جو ریلیجیس بک ہے اس میں یہی میسج ہے، کیونکہ ہر میسج اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہی آیا ہے، تو اس کا جو اہم میسج کامن ہی رہے گا، لیکن اتنا بھی لوگوں کو سمجھ نہیں آتا۔ چلے اپنے اپنے بک کو بھی فالو کریں گے نا یہ لوگ، تو اتنا بڑا فساد نہیں پھیلائیں گے دنیا میں جتنا یہ بڑا فساد پھیلا رہے ہیں، لوگوں کے ساتھ جو برائیاں کریں یہ نہیں کریں گے۔ تو یہی اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ لا یشکرون، نہ عمل کرتے ہیں نہ شکر کرتے ہیں۔ پہلے تو شکر کریں کہ اللہ ہمیں راستہ بتا رہا ہے، تو شکر کریں گے تو پھر اس راستے پر عمل کریں گے، راستے پر عمل کریں گے تو زندگی امن و امان سے گزرے گی، دنیا میں بھی عافیت ہوگی اور آخرت میں بھی عافیت ہوگی۔ بس 1 منٹ ہے، ایک آیت کرنے کی کوشش کروں گی۔ یا صاحب سجنی، اے میرے صاحب کسے کہتے ہیں؟ ساتھیوں کو، سجنی قید کے، اے میرے قید کے ساتھیوں، ارباب متفرقون، رب کا پلورل ہے ارباب، کیا کئی معبود متفرق ڈفرینٹ ڈفرینٹ خیر بہتر ہے، یا اللہ واحد القہار، یا ایک اللہ جو زبردست غالب ہے بہتر ہے؟ تو یہ وحدانیت کا علم دے رہے ہیں، انشاءاللہ ہم اس کو کل کنٹینیو کرتے ہیں۔ جزاکم اللہ خیرن کثیرہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔